बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। ये हम सब की एक कौमी जिम्मेदारी है कि बहैसियत पाकिस्तानी के स्पेशली इलेक्शन के दौरान जब भी हम सोचते हैं तो मुल्क के बेस्ट इंटरेस्ट को मद्देनज़र रखते हुए जो भी कदम उठाते हैं हमें उठाने चाहिए और करने चाहिए। आज के दिन हम कुछ ऐसे वाक़यात है और फैक्ट्स एंड फिगर्स है जो हम समझते हैं कि आपके साथ हम उसको शेयर कर लें और इसके मुताबिक आपकी मेमोरी रिफ्रेश करवा लें। आपको मालूम है कि जब से रिजीम चेंज हुआ है एक कंस्पेरेसी हैश की गई थी जिसमें एक इलेक्टेड हुकूमत ख़त्म हो गई थी। उसके बाद जिस तरीके से लंदन प्लान को एग्जीक्यूट किया गया है और एक मोस्ट पॉपुलर पार्टी को आज उस मुकाम तक पहुंचाया गया है कि उस पार्टी के साथ अपना निशान नहीं है और दूसरी तरफ वो लोग जो लाखों मतलूब थे, सर्टिफाइड मनी लॉन्डर थे, वो कन्विक्टेड और एब्सकॉन्डर थे, वो अदालतों को मतलूब और उन पे करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के इंडाइट होने वाले थे, वो कुछ क्लियर भी हो गए और इक़्तिदार में चले भी गए। आपके सामने ये हमें कि ऑलमोस्ट 1 साल हो गया है हमने 2 असम्बलियाँ डिज़ाल्व करवाई थी। आईनी और क़ानूनी तौर पर यही हमारा राइट था और इस असम्बली को रिस्टोर करने के लिए कोई किसी अदालत नहीं गया था। एवर सिंस हम रिक्वेस्ट करते रहे कि फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो इस मुल्क में, यही आईनी तकाजा है और यही इस मुल्क का मुकद्दर है। उसके लिए हम 3 मरतबा सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल कर चुके थे और 7 मरतबा हम हाई कोर्ट में जा चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक डेट भी दी थी और सदर पाकिस्तान ने भी एक डेट दे दी थी, उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। इतना अरसा उसको रखा गया, इलेक्शन पोस्टपोन होते गए, वन प्रीटेक्स्ट और दूसरे प्रीटेक्स्ट पे, यहाँ तक कि इलेक्शन कमीशन को जिसकी जिम्मेदारी ये है कि फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवा ले, इलेक्शन कमीशन वो अपनी जिम्मेदारी सही और अहसन तरीके से नहीं निभा चुका था। इसमें इलेक्शन कमीशन ने फाइनली जो सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंशन से डेट दी है और सुप्रीम कोर्ट ने वो डेट सदर पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दस्तखतों से जो डॉक्यूमेंट अदलिया के सामने मौजूद है उसके मुताबिक 8 फरवरी को इलेक्शन होने हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बारहा कहा है, डायरेक्शन भी दी है इलेक्शन कमीशन को, और वो ये है कि सारे पॉलिटिकल पार्टी के पास लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए, यही आईनी तकाजा है। लेकिन आपने देखा है कि जब इलेक्शन का प्रोसेस चल रहा था, इस इंटायर प्रोसेस में एक ही पॉलिटिकल पार्टी है जो PTI है, जिसको आइसोलेट किया गया है, इसको डिस्क्रिमिनेट किया गया है, इसके साथ गैर आईनी गैर कानूनी सलूक रवा रखा गया है। एक तरफ पार्टी के साथ, दूसरी तरफ इसकी लीडरशिप और पॉलिटिकल वर्कर सपोर्टर के साथ और इसके प्रपोजर और सेकेंडर के साथ। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि जो बेट इस वक्त आपने लेने की कोशिश की है, हमें फिर भी उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट इंशाल्लाह इंटरवीन करेगी, लेकिन इसके इम्प्लिकेशंस आप देख ले 2 चीज़ों को। अगर आप बेट के निशान पे तोड़ करेंगे तो 227 रिजर्व सीटें जो पॉलिटिकल पार्टीज के पास जाती हैं, उसमें से 70 रिजर्व सीट नेशनल असम्बली की है और बाकी प्रोविंशियल असम्बलीज की है। उसमें से अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को निकालेंगे तो इनका बहुत बड़ा रोल होता है चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन में। और अगर आप एक पॉलिटिकल पार्टी से उसका सिंबल लेते हैं और आप इलेक्शन को सब इंडिपेंडेंट कैंडिडेटों के तौर पे आप लड़ाते हैं तो आप करप्शन की बुनियाद रखते हैं। इस मुल्क में करप्शन अगर मजीद चलेगी और होगा तो इकानमी मजीद डूब जाएगी। इसलिए ये क्रिटिकल इलेक्शन है इस स्टेज पे जो होने जा रहे हैं, और हमारी ये दरख्वास्त है सुप्रीम कोर्ट से कि बल्ले के केस को फौरन लिया जाए और इसके लिए बेंच कंस्टिट्यूट किया जाए और इसको जल्द से जल्द उस पर फैसला हो। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक इलेक्शन होने थे। इलेक्शन में हमारा एक पहला पॉइंट ये था जिसके लिए हम अप्रैल में भी गए थे हाई कोर्ट
کہ جتنے بھی آروز ہیں آپ ان کو عدلیہ سے لے لیں بجائے اس کے کہ آروز حکومت کے نمائندگان. وہ اپریل والا الیکشن تو نہیں ہو سکا, لیکن اس الیکشن میں بھی سپریم کورٹ نے ڈائریکشن دی اور سپریم کورٹ نے بجا دی کہ اگر یہی آروز الیکشن کراتے ہیں تو الیکشن ڈیلے نہیں ہونے چاہیے. بٹ ہماری استدعا یہی تھی کہ اگر یہی آروز بھی الیکشن کراتے ہیں تو الیکشن فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ اور سب کے ساتھ مساوی سے ہو. لیکن ایسا بالکل نہیں ہوا. آپ نے دیکھا ہے آر او کے دفاتر کے باہر اگر جتنے بھی پروپوزر سیکنڈر آئیں پہلی فرصت میں پہلی سٹیج پہ ہمارے لوگوں کو اندر جانے نہیں دیا گیا. وہ فل فلیج میں اپنے نامینیشن پیپر فائل نہیں کر سکے, اور جو نامینیشن پیپر فائل کر چکے ان کے اسکروٹنی کے دوران ان کے پروپوزر سیکنڈر ٹائم رپورٹ میں نہیں پہنچ سکے, بلکہ اوپنلی ان کو روکا گیا, مارا گیا اور زدوکوب کیا گیا, وہاں سے رخصت کرایا گیا. بٹ آر اوز نے کوئی آرڈر اس پہ نہیں کیا. اس کے سلسلے میں ہمارا یہ ایک درخواست ہم کرتے رہے الیکشن کمیشن کو. سپریم کورٹ کے سامنے بھی ہم نے اس کا ایک اپلیکیشن گزاری ہے کنٹیمپٹ کی, کہ سپریم کورٹ نے جو آرڈر دے دیا تھا, اور سپریم کورٹ کا یہ کہنا تھا کہ سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے, جو نہیں ہو سکی اس پہ اقدامات ہونے چاہیے. اب اس میں سپریم کورٹ نے رپورٹ منگوائی ہے, پر ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس پہ کوئی نہ کوئی سپریم کورٹ آرڈر کرے گی اور انصاف فراہم کرے گی. جتنی بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ آپ کے سامنے آیا ہے, پہلی تو یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کیئر ٹیکر نہیں رہا ہے, یہ تو غیر آئینی غیر قانونی ہے. لیکن کیئر ٹیکر سیٹ اپ جس کی انٹائر پہلی ذمہ داری یہی ہے کہ وہ فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرائے, وہ ایک پارٹی بن چکی ہے. انہوں نے اپنے 22 کو لحاظ شو کیا ہے, اور وہ یہی ہے کہ اگر ایک ورکر سپورٹر پروپوزر سیکنڈر پی ٹی آئی کا جاتا ہے, سو مچ سو آپ نے دیکھا ہے کہ ایک وکیل صاحب اگر جاتے ہیں کسی اور پارٹی کا اور وہ اس کے نامینیشن فارم کو لے کے جاتا ہے تو آپ نے دیکھا ہے اس کو ویلکم کیا جاتا ہے. لیکن اگر وہی وکیل پھر پی ٹی آئی کے نامینیشن فارم کو لے کے جاتا ہے تو پھر اس کو روکا بھی جاتا ہے, اریسٹ بھی کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے آپ ڈیموکریسی کا ہیلپ نہیں کر رہے, اسی طریقے سے ڈیموکریسی فلورش نہیں کرے گی, اسی طریقے سے مضبوط پارلیمان وجود میں نہیں آ سکے گا اگر آپ ایک 70 سے 80% پاپولر پولیٹیکل پارٹی کو انٹائر پروسیس سے نکالیں گے اور اس پارٹی کو آپ ڈیزولوشن کی طرف لے کے جائیں گے اور ان کے لوگوں کو آپ ڈس انفرینچائز کریں گے, تو یہ پارلیمان کے خلاف ہے, یہ آئین کے خلاف ہے, اور یہ ڈیموکریسی کا قتل ہوگا. ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. میں صرف آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, ابھی آپ کا میموری بڑی ریفریش ہوگی جس طریقے سے لوگوں کو روکا گیا, لیکن صرف آپ کے سامنے اگر آپ کی اجازت ہو تو بہت سارے سینکڑوں وقوعے ہوئے ہیں, ملک کے ہر کونے میں ہوئے ہیں. لیکن ہم آپ کو کچھ ویڈیو پلے کروا رہے ہیں, آپ صرف پہلا والا ویڈیو دیکھیں کہ لوگوں کو کیسے روکا گیا, ان کو جانے سے روکا گیا, کسی طریقے سے ان کے کاغذات چھینے گئے, اور کس طریقے سے ہم سمجھتے ہیں یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ آپ ان سے کاغذ لیے گئے, یہ جو پروسیس ہو رہا ہے یہ لیگلٹی اس پروسیس کی کہ آپ نے اس انٹائر پروسیس کو روکا. یہ آپ صرف یہ ویڈیو پہلے دیکھیں.